ईरान, इजराइल और अमेरिका की जंग के बाद पाकिस्तान के ऊपर और इसके साथ यूएई, सऊदी अरेबिया, इन तमाम तर ममालिक की इकोनॉमी के ऊपर क्या असरात पड़े। दुबई की इकोनॉमी का बड़ा पहिया 80% हिस्सा जो है उसको टूरिज्म और रियल एस्टेट सेक्टर के थ्रू आता है। आगे फ्यूचर में दुबई रियल एस्टेट मार्केट के ऊपर क्या असरात आएंगे और इससे पाकिस्तान की रियल एस्टेट के ऊपर क्या इंपैक्ट डलेगा। पाकिस्तान के अंदर जो ग्रोथ है, पाकिस्तान की ट्रांजैक्शन वॉल्यूम के अंदर जो इंक्रीज है, उसके ऊपर भी डिटेल में बात की जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साद अली खान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का व्लॉग हम बनाएंगे ईरान, इजराइल और अमेरिका की जंग के बाद पूरे मुल्क के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर और इसके साथ अलाइड कंट्रीज में यूएई, सऊदी अरेबिया, इन तमाम तर ममालिक की इकोनॉमी के ऊपर और इनकी रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर स्पेसिफिकली क्या असरात पड़े और आगे चलने वाली जंग से इन ममालिक के अंदर जो स्पेशली रियल एस्टेट के ऊपर जो कंट्रीज बेस्ड थी या टूरिज्म के ऊपर जो ममालिक बेस्ड थे, जिसमें दुबई सबसे पहले नंबर पे आता है, इसकी इकोनॉमी पे इसका क्या इंपैक्ट आया। दुबई क्योंकि तमाम तर टूरिज्म बेस्ड कंट्री है, दुबई रियल एस्टेट बेस्ड कंट्री है, दुबई की इकोनॉमी का बड़ा पहिया 80% हिस्सा जो है उसको टूरिज्म और रियल एस्टेट सेक्टर के थ्रू आता है। तो ऐसी ममालिक के अंदर जिसको सेफ हेवन कंसिडर किया जाता था, पूरे दुनिया से, इवन पाकिस्तान से एक बड़ी इन्वेस्टमेंट दुबई के अंदर इन्वेस्ट की जाती थी ताकि आपको एक अच्छा रिटर्न मिले और एक सेफ रिटर्न मिले। इस जंगी हालात ने दुबई की मार्केट के ऊपर क्या असर छोड़े, आगे फ्यूचर में दुबई रियल एस्टेट मार्केट के ऊपर क्या असरात आएंगे और इससे पाकिस्तान की रियल एस्टेट के ऊपर क्या इंपैक्ट डलेगा, इसके ऊपर इंशाल्लाह आज हम तफसीली बात करेंगे। ये तमाम तर वीडियो जो होगी वो फैक्ट्स के ऊपर बेस्ड होगी। वीडियो के अंदर डिफरेंट डाटा जो एनालाइज किया गया है, जिसमें दुबई की रियल एस्टेट मार्केट इंडेक्स, दुबई के लिस्टिंग तमाम तर प्रॉपर्टीज की और दुबई के अंदर रेंटल एग्रीमेंट्स जो हुए हैं, उन तमाम तर चीज़ों को भी एनालाइज किया जाएगा। उसके साथ पाकिस्तान के अंदर जो ग्रोथ है, पाकिस्तान की ट्रांजैक्शन वॉल्यूम के अंदर जो इंक्रीज है, उसके ऊपर भी डिटेल में बात की जाएगी। तो वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होगी, बड़ा मेहनत करके तमाम तर डाटा कलेक्ट किया गया है ताकि आप लोगों के आगे बेहतर एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी रखी जाए, आप लोगों को एक बेहतर आइडिया दिया जाए और इन हालात के अंदर भी वो फैसले किए जाएं जिससे आने वाले टाइम में आप लोगों को फायदा हो। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करके आपने जरूर बताना है। कमेंट सेक्शन में आप अपने तौर पे जो चीजें समझते हैं उनको भी जरूर हाईलाइट कीजिए और आगे बढ़ने से पहले काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के वीडियोस आप लोगों के सामने शो होती रहे और आप लोगों की इंफॉर्मेशन में इजाफा होता रहे। देखिए जी, अगर हम जंग की बात करें तो जंग में ईरान ने बड़े बड़े मुल्कों को नाको चने चबाए में। इस टाइम की अगर ग्राउंड रियलिटीज के ऊपर बात करें, नो डाउट के ईरान को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है इस जंग से, चाहे वो माली नुकसान हो, चाहे वो माशी नुकसान हो, चाहे वो उनके सुप्रीम लीडर की शहादत हो, चाहे वो ओवरऑल ईरान के ऊपर सैंक्शंस का मामला हो, बट ईरान डट के खड़ा हुआ है। ईरान आंखों में आंखें डाल के उन तमाम तर ममालिक को ललकार रहा है और उनके साथ जितने भी अलाइड ममालिक हैं, जिसमें स्पेशली मिडल ईस्ट के तमाम तर ममालिक, जिसमें दुबई टॉप लिस्ट पे आता है, उसके बाद सऊदी अरेबिया है, बहरीन है, कुवैत है, कतर है, इन तमाम तर ममालिक के साथ भी ईरान ने बड़ी स्ट्रेट पॉलिसी रखी हुई है कि जोन जोन सी बेसिस उनके खिलाफ इस्तेमाल हुई हैं, ईरान ने उनकी डायरेक्ट रिटेलिएशन की है, चाहे वो मिसाइल्स के थ्रू हो, चाहे वो ड्रोन्स के थ्रू हो, या चाहे वो ओवरऑल आप कह लें कि एक बयानिया हो, उसमें भी बड़ा क्लियर कट ईरान ने तमाम तर चीजों को वाजे किया है। देखिए, जब इस तरह की जंग होती है उसमें नुकसान हर तरफ होता है, चाहे वो माली हो या जिस्मानी हो, बट इनको एनालाइज इस तरह किया जाता है कि किसका नुकसान ज्यादा हुआ और किसका नुकसान कम हुआ। जंग में बर्तरी उसी को हासिल होती है जो कि कम नुकसान से अगले पार्टी को ज्यादा डैमेज प्रोवाइड किया हो। अगर ईरान की मैं बात करूं तो ईरान अकेले मुल्क ने इन तमाम ममालिक को बहुत बड़ा डैमेज प्रोवाइड किया। स्पेसिफिकली अगर मैं गल्फ स्टेट्स की बात करूं या आप कह लें कि दुबई और इसके करीब के इलाकों की बात करूं, तो इस तमाम तर एरियाज के अंदर ईरान ने तमाम तर जो इनकी मोनोपोली थी, जिसमें एक सेफ्टी की बात की जाती थी, जिसमें इनको एक गोल्ड हेवन कंसिडर किया जाता था, जिसमें इनको एक सेफ हेवन कंसिडर किया जाता, उन तमाम तर दावों को ईरान ने उठा के परे फेंके। गुज़िश्ता कुछ सालों में अमेरिका की इन तमाम तर ममालिक के साथ बहुत अहम डील्स हुई, जिसमें इन तमाम तर ममालिक ने अमेरिका को एयर बेसिस प्रोवाइड की, जिसके एवज अमेरिका ने इनकी सेफ्टी की
इनकी सॉवरेनिटी की, इन तमाम तर चीज़ों की जिम्मेदारी उठाई कि कोई भी मुल्क अगर इन मुल्कों के ऊपर अटैक करेगा तो अमेरिका उनको डायरेक्टली खुद जवाब देगा। इन ममालिक की जंग जो होगी वो अमेरिका की जंग कंसिडर की जाएगी। तो जब ईरान और अमेरिका की जंग स्टार्ट हुई तो इन तमाम तर मुल्कों के ऊपर उसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट आया। स्पेसिफिकली अगर दुबई की बात करें तो दुबई एक ऐसा मुल्क है जो टूरिज्म के बेस पे बना। दुबई एक ऐसा मुल्क है जिसको सेफ कंसिडर किया जाता था। उसका एक ही सबसे बड़ा जो एक मोटिव सामने लाया जाता था, या एक उसकी कह ले एक ब्रांड टैगलाइन जो बनाई गई थी, वो ये था कि दुबई इज द सेफेस्ट सिटी इन द वर्ल्ड। बट इन क्राइसिस के अंदर, इस जंगी हालात के अंदर देखा गया कि दुबई सबसे पहले डैमेज हुआ, दुबई के ऊपर सबसे ज्यादा अटैक हुआ, जिसका नुकसान दुबई को हुआ और जिसका प्रेशर जो गया वो अमेरिका के ऊपर गया। अब इससे हुआ क्या, दुबई के अंदर जो एक मेजर इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर थी, दुबई के अंदर एक मेजर इन्वेस्टमेंट जो टूरिज्म के हवाले से, क्योंकि देखें दुबई को चलाने में 80% जो है वो टूरिज्म का हाथ है। उसके साथ उसका जो सबसे बड़ा लाइट सेक्टर है वो रियल एस्टेट सेक्टर है। जो बंदा भी दुबई विजिट करके आया वो लाजमी देख सकता है कि दुबई सारा बेस्ड है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, रियल एस्टेट के ऊपर। खूबसूरत लंबी बिल्डिंग्स, खूबसूरत अपार्टमेंट्स, खूबसूरत उनका सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, वो तमाम तरह इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो रियल एस्टेट बेस्ड है। अब दुबई की रियल एस्टेट के अंदर पिछले कुछ अरसे में 25% तक का डाउनफॉल देखा गया। दुबई की जो रियल एस्टेट इंडेक्स है जो कि बनाती है दुबई की बड़ी टॉप कंपनीज, जिसमें इमार सबसे टॉप नंबर के ऊपर है, उसके अंदर एक 25% का मंदी देखी गई। 25% की मंदी का मतलब यह है कि वो मार्केट जो पिछले 3 माह से 4 माह से बड़ी तेजी से ऊपर की तरफ जा रही थी, पहले वो स्लो हुई, पहले वो रुकी और उसके बाद अब वो डाउनफॉल का शिकार हुई। उसकी भी कुछ बड़ी वजूहत है। देखिए, हम हवाई बातें नहीं करते, हम ग्राउंड पे बात करते हैं। सबसे पहली चीज जो किसी भी रियल एस्टेट को डिफाइन करती है वो है उसके ऑफसेट प्रोजेक्ट्स और ऑनसेट प्रोजेक्ट। यानी कितने प्रोजेक्ट हैं जो इस टाइम दुबई के अंदर स्टार्ट हुए हैं जो अगले 5 से 10 साल के अंदर कंप्लीट होने हैं। कितने ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो ऑन ग्राउंड दुबई के अंदर मौजूद है और उनसे लोग रेंटल इनकम हासिल कर रहे हैं या उनको सेल परचेज का काम चल रहा है। क्योंकि इन्हीं प्रोजेक्ट से आप डिफाइन करते हैं किसी भी रियल एस्टेट सेक्टर या किसी भी सेक्टर का ट्रांजैक्शन वॉल्यूम। ट्रांजैक्शन वॉल्यूम बेसिकली वो अमाउंट होती है जो उस मार्केट के अंदर इन और आउट हो रही होती है स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर। फॉर एग्जाम्पल, आसान अल्फाजों में 1 करोड़ रुपया मुल्क के अंदर आ रहा है, ठीक है, 1 करोड़ रुपया रियल एस्टेट के डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर इन्वेस्ट हो रहा है, वो उसका बेसिकली ट्रांजैक्शन वॉल्यूम डिफाइन करेगा। इसी में आपकी बाइंग एंड सेलिंग भी होती है, इसी में वो पैसा है जो लोग अदा कर रहे हैं अपने किसी भी प्रोजेक्ट की कंप्लीशन के लिए। यानी मैंने आज एक प्लॉट खरीदा, जैसे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ आप लोग प्रॉपर्टीज खरीदते हैं जिसमें इंस्टॉलमेंट बेस्ड प्रॉपर्टी होती है, 3 साल का उसका पेमेंट प्लान होता है, आप बुकिंग अमाउंट करते हैं, डाउन पेमेंट देते हैं, फिर आप उसकी किस्तें देने शुरू कर देते हैं। इसी तरह दुबई के अंदर भी बहुत सारे ऐसे ऑफसेट प्रोजेक्ट्स हैं जो कि आगे कुछ अरसे में कंप्लीट होने वाले हैं, ऐसे नए लॉन्च होने वाले प्रोजेक्ट्स हैं जिनका टाइम फ्रेम आगे 5 से 6 साल दिया जाता है। जो प्रोजेक्ट अभी स्टार्ट हुए उनके लिए आप पहले बुकिंग करते हैं, डाउन पेमेंट करते हैं, उसके बाद आप उसकी इंस्टॉलमेंट देना शुरू करते हैं। ये मैं आसान तरीके से आपको समझा रहा हूं। अभी दुबई के अंदर जितनी भी ऑफसेट प्रॉपर्टीज हैं उनकी जो ट्रांजैक्शन है वो तो चल रही है, वो तो लोग अपनी किस्तें अदा कर रहे हैं, उन प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम भी हो रहा है, कंस्ट्रक्शन भी चल रही है। जो प्रोजेक्ट्स मौके पे इस टाइम मौजूद है, मसला उन प्रोजेक्ट्स के अंदर है जिसको कहते हैं ऑनसेट प्रॉपर्टीज, यानी वो प्रॉपर्टी जो फिजिकली वहां पे मौजूद है जिससे लोग रेंटल इनकम हासिल करते हैं, जिसमें दुबई में बनने वाले विलास है, जिसमें पाम जुमेरा के विलास भी हैं, मल्टीपल और लोकेशन के विलास भी हैं, जिसमें आप लोगों के पास बिल्डिंग्स आती हैं, जिसमें कमर्शियल शॉप्स आती हैं, अपार्टमेंट्स आते हैं और ऑफिस आते हैं। दुबई का मैंने आपको बताया 80% जो काम चल रहा है वो टूरिज्म पे चल रहा है। इस टाइम दुबई के एयरपोर्ट के हालात भी आप लोगों के सामने, आए दिन वहां पे ड्रोन अटैक्स हो रहे, आए दिन वहां पे मिसाइल अटैक्स हो रहे। मेजरली जो दुबई के अंदर हुआ है वो हमने ड्रोन अटैक्स ही देखे, मल्टीपल टाइम दुबई के एयरपोर्ट को हिट किया गया इन्हीं ड्रोन अटैक्स के थ्रू। अब इनसे हुआ क्या, इससे वो उस पूरे इलाके में एक पैनिक फैला, जो लोग देखे, दुबई को मैंने शुरू में बताया कि सेफेस्ट सिटी इन द वर्ल्ड का टाइटल दिया गया। अब उस टाइटल के बाद तमाम तर दुनिया से लोग दुबई के अंदर आए, दुबई के अंदर इन्वेस्टमेंट की, उसकी रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट की, और भी जितने बिजनेसेस थे उनके अंदर लोगों ने इन्वेस्टमेंट की। बट ये वो लोग हैं, देखें हमारे लोग ना, पाकिस्तानी अगर स्पेशली बात करूं तो हम लोग आदत है इस तरह की चीज़ों के। हमारे इधर जब कोई ड्रोन गिरता है तो हमारे लोग गाड़ियां निकाल के वो जगह देखने चले जाते हैं, मोटरसाइकिल निकाल के कि हाँ जी आओ देख के आए ड्रोन कहाँ पे गिरे। बाहर इस तरह के हालात नहीं है। उन लोगों ने जब ये तमाम तर चीज़ें देखी तो वो डर गए, वो डर के ऐसे भागे कि हजारों की तादाद में लोग जो है दुबई के एयरपोर्ट पे थे, हजारों की तादाद में लोग जो है वो सड़कों पे निकल आए।
ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو دبئی سے آج کے دن میں ریاض جا رہے ہیں اور ریاض سے فلائٹیں لے کے وہ اپنے ممالک میں بھاگ رہے ہیں. بہت سے انٹرویوز آپ لوگوں نے بھی دیکھے ہوں گے, میں نے بھی دیکھے, جس میں لوگ شکر ادا کر رہے ہیں کہ وہ سیفلی اپنے ممالک میں واپس چلے گئے. اب یہ وہ لوگ ہیں جن کو واپس لانا بھی ایک بہت بڑا ٹاسک ہے. اب یہ تمام تر ٹورسٹ جب دبئی سے نکلے تو دبئی کی جو رینٹل ویلیو ہے, یہ تمام تر رینٹل ویلیو جو ہے کافی زیادہ کم ہو گئی ہے, بہت زیادہ. اب یہ ڈیٹا ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ یہ ڈیٹا ہمیں ملتا ہے دبئی کی لسٹنگ سے. لسٹنگز وہ چیز ہوتی ہیں جیسے آپ زمین.com پہ جائیں, زمین.com کے اوپر آپ اپنا ایڈ لگاتے ہیں, ایڈ کے اوپر آپ ڈیٹیلز ڈالتے ہیں, آپ اپنی پراپرٹی کی تمام تر تفصیل ڈالتے ہیں, چاہے آپ نے خریدنی ہو, بیچنی ہو یا رینٹ کرنی ہو. اسی طرح وہاں کی جتنی لسٹنگ کمپنیز ہیں اس کے اوپر پچھلے کچھ عرصے میں دیکھا گیا کہ لسٹنگ کے اوپر ایک بہت گہرا اثر پڑا. لسٹنگز کافی زیادہ اس کی انکریز ہو گئی ہیں, کافی زیادہ پراپرٹیز آپ کو آج کے دن میں دبئی میں رینٹس پہ اویلیبل ہیں. وہ پراپرٹیز جس کی ویلیو 1 لاکھ روپیہ تھی رینٹ کی, آج اس کی ویلیو 60 سے 65 ہزار پہ آ چکی ہے. اسی کے ساتھ میں دیکھیں ہم تو دبئی کے اندر جو پراپرٹیز یا ولاز سیل پرچیز کے لیے اویلیبل ہیں. اچھا, ایک بڑی مزے کی چیز دیکھنے میں آئی ہے کہ دبئی کے اندر اس ٹائم پینک سیلنگ نہیں ہو رہی, مطلب بہت زیادہ گھر نہیں آگے اویلیبل بکنے کے لیے. اس کی جو وجہ مجھے نظر آتی ہے کہ دبئی کے اندر پراپرٹی خریدنے والے وہ لوگ نہیں تھے جنہوں نے اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی ان پراپرٹیز پہ لگا دی تھی. یہ دنیا کے بڑے بڑے سیلیبریٹیز, انفلوئنسرز, بزنس مین, پراپرٹی اونر, پراپرٹی ٹائکونز, مطلب یہ ایسے بگ جائنٹ سے پوری دنیا سے جن لوگوں نے دبئی کے اندر پراپرٹی خریدی, تو وہ پینک سیلنگ کی طرف نہیں جا رہے. وہ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں, ویٹ اینڈ واچ کی سچویشن پہ کھڑے ہیں کہ کیا حالات بنتے ہیں. ہم انتظار کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں. ایون میں آپ کو کہوں کہ دبئی کے اندر اگر کوئی پراپرٹی اس ٹائم سستی اویلیبل ہے تو اس کا بائر بھی موجود ہے اور انویسٹر خریدنے کے لیے بھی تیار ہے. بٹ انویسٹر کا وہی ہے کہ اگر 10 لاکھ روپے کی چیز ہے, 10 لاکھ درہم کی کوئی چیز ہے, اگر وہ 7 لاکھ 6.5 لاکھ پہ اس کو ملتی ہے تو انویسٹر ریڈی ہے اس کو خریدنے کے لیے. لیکن اگر وہی چیز اس کو 9.5 لاکھ روپے کی مل رہی ہے یا درہم کی مل رہی ہے تو ایسی پراپرٹی میں انویسٹر اس ٹائم ہاتھ نہیں ڈال رہا. اس کی وجہ سے دبئی کے اندر جو فریش آپ کہہ لیں ڈیلز ہے یا نیو ڈیلز ہے وہ اس ٹائم بہت کم ہو چکی ہیں. اور جو آف سیٹ پلاننگ کی جو پراپرٹیز ہے, ایون اس کے اندر بھی اگر نیو ڈیلز کا ڈیٹا دیکھا جائے تو اس کے اندر بھی کافی ڈکلائن دیکھنے کو ملا ہے. جو ایک نارمل ٹرانزیکشنز ہیں وہ دبئی کے اندر چل رہی ہیں. کسی بندے نے اگر کوئی چیز خریدی ہے تو وہ لازم ہے وہ اس کی انسٹالمنٹ پے کر رہا ہے, کیونکہ یہ پاکستان تو ہے نہیں کہ اگر آپ انسٹالمنٹ نہ بھی پے کریں تو آپ کا سسٹم جو ہے وہ چلتا رہے. وہاں پہ اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ نہیں پے کرتے آپ کو جرمانے لگتے ہیں, اگر آپ جرمانوں پہ بھی نہیں آتے تو آپ کی وہ کینسلیشن کرنے کا رائٹ رکھتے ہیں اور وہ کینسلیشن بھی کرتے ہیں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ ٹائم پہ ڈیلیوری دیتے ہیں. وہاں پہ ایک اس طرح کے قوانین بھی ہیں کہ اگر کوئی بلڈر 3 سال کا ٹائم لے کے اپنے پروجیکٹ پہ 4تھا سال لگانے لگتا ہے تو گورنمنٹ اس کو ایک ہیوی پینلٹی جو ہے وہ آفر کرتی ہے. تو اس وجہ سے سب کام وہاں پہ بڑا سسٹمیٹک اور ٹائملی ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہی یہ ریل اسٹیٹ کا اتنا بڑا ایک سیکٹر جو ہے دبئی کے اندر فلورش ہوا. اب اگر رائٹ ناؤ میں نے آپ کو کچھ بڑے میجر چیزیں بتا دی. ایک تو یہ کہ اوورآل ریل اسٹیٹ انڈیکس جو ہے وہ دبئی کی تقریباً 25% نیچے آئی ہے, جس کی بڑی وجہ جو ہے نیو ڈیلز کا نہ ہونا ہے, جس کی بڑی وجہ جو ہے نیو لسٹنگ کا سیل آؤٹ نہ ہونا ہے. سیل پرچیز کے کام میں کمی ہونے کی وجہ سے بھی اس انڈیکس کے اوپر کافی امپیکٹ پڑا ہے. جس کی ایک اور بڑی وجہ مجھے لگتی ہے کہ جو رینٹل ویلیو ہے, جو رینٹل پراپرٹیز ہے ان کی کمی, یعنی کہ جو رینٹس پہ بھی کمی آ گئی اور اس کے ساتھ جو نیو رینٹل ایگریمنٹس ہو رہے ہیں وہ بھی بہت کم آ رہے ہیں, جس کی وجہ سے یہ تمام تر جو انڈیکس ہے اس کے اوپر ایک بڑا میجر امپیکٹ نظر آیا ہے. اب اگر میں بات کروں جو نارمل چیزیں ہیں جو کہ آف سیٹ پراپرٹیز ہیں, جو کہ میں نے آپ کو بتایا جو لوگ خرید کے اپنی قسطیں ادا کر رہے ہیں, اس کے اوپر کوئی بڑا امپیکٹ دیکھنے کو نہیں آیا, جس کی وجہ سے دبئی کا ٹرانزیکشن والیوم جو ہے وہ کافی سٹیبلٹی کے ساتھ چل رہا ہے. اسی وجہ سے دبئی کے جتنے بھی ریئلٹر ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, آپ کو بار بار ٹرانزیکشن والیوم کے نعرے مار رہے ہوتے ہیں. ان سے کبھی یہ پوچھے گا کہ آپ ہمیں نیو ڈیلز کا ڈیٹا دکھائیں کہ کتنی کو نیو ڈیلز ہوئی ہیں پچھلے 1 سے 1.5 ماہ میں. خیر 2 مہینے سے دبئی کا اتنا بڑا سیکٹر کو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت بڑا دھچکا لگے گا, لیکن اگر یہی حالات اگلے 2 سے 3 ماہ اور اسی طرح چلتے رہے تب آپ دیکھیں گے کہ دبئی کی مارکیٹ کے اندر ایک بڑا امپیکٹ آئے گا, جس کی وجہ سے دبئی ریل اسٹیٹ مارکیٹ کو کافی زیادہ لاس ہو سکتا ہے. اور کم سے کم بھی جو پھر مجھے لگتا ہے اس کی ریوائیول کا ٹائم وہ 4 سے 5 سال کا ٹائم لگے گا دبئی کو دوبارہ اپنی اس پراپرٹی کو ریوائیو کرنے میں. اس سے پہلے دبئی کے اندر فلڈنگ کی وجہ سے بھی دبئی پراپرٹی پہ کافی امپیکٹ پڑا تھا, بٹ وہ شارٹ رینج تھا. یہ امپیکٹ مجھے لگتا ہے دبئی کے اندر 1.5 سال یا ایون 2 سال تک چل سکتا ہے. لیکن اگر یہ تمام تر حالات, یہ کشیدگی 2 سے 3 ماہ اور آگے چلی جاتی ہے تو دبئی کے ساتھ جتنے بھی گلف اسٹیٹ ہیں ان کے اوپر ایک میجر امپیکٹ دیکھنے کو ملے گا.
اب اس کے فائدہ دبئی کے ساتھ جتنی بھی الائڈ کنٹریز ہیں جیسے ریاض کے اندر میں نے دیکھا ہے پچھلے کچھ عرصے کے اندر پراپرٹی انویسٹمنٹ یا نیو ڈیل جو ہیں وہ میچور ہو رہی ہیں. ریاض کے اندر بھی بہت سارا ایسا ایریا ہے جس کو وہ نیولی ڈیولپ کر رہے ہیں, جس میں بڑے بڑے ٹاؤنز بھی ہیں, جس میں بڑی کنسٹرکشن بلڈنگز بھی ہیں, اس کے اندر نیو ڈیلز کو سیکیور ہوتے ہوئے دیکھی جا رہی ہیں. بٹ اگر دبئی کی بات کروں تو دبئی کے اندر اس ٹائم کافی حد تک کام کو جو ہے نا وہ دھچکا لگا ہوا ہے. بہت سارے میرے بھائی جو ادھر پاکستان چھوڑ کے دبئی بھاگ رہے تھے, ان کو حالات جو ہیں ہمارے سامنے آ رہے ہیں اور وہ کافی زیادہ اس ٹائم پریشان ہے, کیونکہ دبئی کے اندر اس ٹائم 1 مہینہ سروائیو کرنا, 2 مہینے سروائیو کرنا بھی پاکستانیوں کے لیے جو اسپیسیفکلی پاکستان چھوڑ کے وہاں کام کرنے کے ان کے لیے کافی ٹف ہے. لیکن انشاءاللہ اگر یہ حالات بہتر آ جاتے ہیں تو چیزیں آہستہ آہستہ بہتری کی طرف آ جائیں گی. اب اس تمام تر معاملے سے پاکستان کے اوپر کیا امپیکٹ پڑا؟ دیکھیں, جنگ جب ہوئی, جنگ کے جب یہ تمام طرح پاکستان نا مڈل ایسٹ کے اندر تمام اوورسیز پاکستانی بہت زیادہ پھیلے ہوئے ہیں. وہ ہے کوئی مزدور ہے, کوئی لیبر ہے, کوئی اچھی پوسٹ پہ بھی ہے, مطلب ملٹیپل آپ کہہ لیں جابز کے اوپر وہاں پہ کام کر رہے ہیں. لیکن ایک بڑی تعداد پاکستانیوں کی دبئی اور مڈل ایسٹ کے اندر بیٹھی ہوئی. ان لوگوں کی زندگی پہ یہ تمام تر جنگ جو ہے بڑی بھاری ثابت ہوئی ہے. اب جو لوگ پاکستان کی پراپرٹیز سے پیسہ نکال کے دبئی لگا رہے تھے, لیفٹ رائٹ لگا رہے تھے, ان کو بھی یہ چیز بڑی کلیئر نظر آ گئی کہ ان تمام تر حالات کے اندر سب سے سیف جو ملک سمجھا جا رہا ہے وہ پاکستان کو سمجھا جا رہا ہے. پاکستانی وہ ملک ہے جو ایران اور امریکہ کی ڈیل کرا رہا ہے, جس کے لیے کوشاں ہے. پاکستانی وہ ملک ہے جو اس ٹائم اپنی بھی جنگ لڑ رہا ہے, لیکن اس کی اکانومی بہتری کی طرف جا رہی ہے, اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے. میں نے ہمیشہ سے آپ لوگوں کو پتہ ہے ملک کے پاکستان کے لیے بات کی ہے, اس کے اندر جو کمیاں ہیں, کوتاہیاں ہیں, ان کو ریموو کرنے کی کوشش کی ہے, ان کو ہائی لائٹ کیا ہے. تو پچھلے کچھ عرصے میں میری جتنے بھی اوورسیز کلائنٹ سے یا دوستوں سے یا کمیونٹی سے بات ہوئی, ہر بندے کا ایک ہی آبجیکٹو ہے کہ پاکستان کے اندر اپنے لیے کوئی ایسی چیز ضرور ہونی چاہیے جس کو ہم واپس اگر اپنے ملک میں آتے ہیں تو ہمارے لیے کوئی ایک سیف ایسی ہیون ہو, یا ایک سیف ایسی جگہ ہو کہ ہماری انویسٹمنٹ بھی جس میں سیکیور ہو, تو اپنی ایک کہہ لے کہ اپنی زمین پہ ایک ایسی جگہ ہو جہاں سے ہمیں کوئی نکال نہ سکے. کیونکہ جنگی حالات میں اصل تمام تر چیزوں کا پتہ لگتا ہے. ایسے جب مختلف مشکل حالات لوگوں کے اوپر آتے ہیں تب ان چیزوں کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کس جگہ پہ سٹینڈ کر رہے ہیں. تو پچھلے کچھ عرصے میں اگر میں آپ کو اوورسیز پاکستانی یا فارن انویسٹمنٹ کی بات کروں یا ریل اسٹیٹ پاکستان کے اندر ٹرانزیکشن والیوم کی بات کروں تو کافی زیادہ انکریز دیکھا گیا ہے. ایون نیو ڈیلز کے اندر بھی جو آن سیٹ پراپرٹیز ہیں ان کے اندر تو بہت زیادہ انکریز ہے. اس ٹائم اسلام آباد کے اندر جتنے بھی اپارٹمنٹس, جتنے بھی پروجیکٹس کھڑے ہیں, ریڈی ہیں, ان کے اندر آپ لوگ انوینٹری میں دیکھیں گے بہت لمیٹڈ انوینٹری رہے گی. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ان پروجیکٹس کے اندر آئی ہے, جو کہ پچھلے 3-4 سال سے کافی زیادہ رکی ہوئی تھی. اس کے بعد آف سیٹ پراپرٹیز, وہ پروجیکٹ جو لیگل ہیں, جو صحیح ہیں, جن کے اندر لوگوں کو ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ روانگی سے لوگ جو ہے اپنی جو انسٹالمنٹس ہیں ان کو پے کر رہے ہیں, ٹائملی پے کر رہے ہیں, جس سے اوورآل پاکستان کے اندر جو ریل اسٹیٹ کا ٹرانزیکشن والیوم ہے اس کے اندر کافی بہتری دیکھنے کو مل رہی ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جنگ سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے, لیکن ہم یہ ضرور کہیں گے کہ جنگ سے پاکستانی جو باہر ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو خلیجی ممالک میں بیٹھے ہیں, دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے, ان میں حب الوطنی کا جذبہ بہت زیادہ بڑھ گیا. تو ویڈیو آج کے دن ادھر تک ہی. ڈیٹیلز جاننے کے لیے, گرافس کی ڈیٹیل جانے, آپ میرے دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں, میں تمام تر ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. سیف, سیکیور اور اچھی انویسٹمنٹس کرنے کے لیے بھی آپ آپشن دیکھنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اس ٹائم اسلام آباد کے اندر بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں جو NOC اپرووڈ ہیں, جو لیگل ہیں, جن کے اندر ریٹرن اور انویسٹمنٹ کے بہت اچھے چانسز ہیں. ایسے پروجیکٹس کی ڈیٹیل جاننے کے لیے بھی آپ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی پرابلم ہے, کوئی پریشانی ہے, کسی مشکل میں, کہ کوئی پیسے پھنسا کے بیٹھے ہوئے, ان کے لیے بھی آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ کی آواز جو ہے پوری دنیا تک اس چینل کے تھرو ضرور پھیلائیں گے. اینڈ میں جانے سے پہلے خدا حافظ. چینل کو ضرور سبسکرائب